दोस्तों, अगर किसी कुरान पाक याद करने वाले को ये बात पता चल जाए कि कुरान मजीद के अंदर कौन सा पारा आसान है, कौन सा पारा मुश्किल है, तो उसके लिए कुरान याद करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गुफ्तगू करेंगे कि कुरान पाक के अंदर सबसे मुश्किल पारे कौन से हैं। इसी टॉपिक पर आज के इस वीडियो में आप लोगों से गुफ्तगू होंगी। तो दोस्तों, चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अजीज साथियों, कुरान मजीद के अंदर सबसे मुश्किल 4 पारे हैं। इन 4 पारों को मैं सबसे ज्यादा मुश्किल समझता हूं। आप कैसे समझते हो, कमेंट में जरूर बता देना। दोस्तों, सबसे पहले आता है पारा नंबर 8। पारा नंबर 8 जो है, ये दिखने में तो आसान दिखता है लेकिन जुबान पर जल्दी नहीं चढ़ता। इसकी वजह यह है कि इसमें कुछ मुशाबत वाली आयतें हैं, कुछ पेचीदा आयतें हैं, जिसकी बुनियाद पर ये जल्दी जुबान पर नहीं आता। दोस्तों अजीजों, इसको जो आपको याद करना है वो बहुत ध्यान रखकर, क्योंकि कहीं मुशाबत वाली आयत पीछे वाली आयत से न टकराए, इस बात का आपको ज्यादा ख्याल रखना पड़ता है। इसके अंदर जो है आखिर का जो पाव है उसके अंदर काफी मुशाबत वाली आयतें हैं, जो वनादा अस्हाबुल आराफ रिजालन यारिफूनहुम बिसीमाहुम, जो यहाँ से शुरू होता है। यहाँ से शुरू होकर आखिर का जो पाव है इसमें काफी मुशाबत वाली आयतें आएंगी, इससे रिलेटिव आगे भी आयतें आएंगी। इसलिए इस आखिर के पाव को, 8वें पारे के आखिर के पाव को आपको अच्छे तरीके से याद करना है। अच्छा, इसके बाद है पारा नंबर 12। पारा नंबर 12 जो है ये खास तौर पर सूरह यूसुफ के नाम से मशहूर है। इस पारे के अंदर एक सूरह यूसुफ आता है। सूरह यूसुफ तो निहायत ही मुश्किल है, क्योंकि उसके अल्फाज तो जहन में भी नहीं बैठते, जुबान पर भी नहीं चढ़ते। जिस तरीके से इसका जो पहले का आता है इसमें भी मुशाबत वाली आयतें आई हैं। आप अगर 12 पारा याद करना स्टार्ट करोगे तो आपको पता चलेगा कि इसके शुरू के आधे में कुछ मुशाबत वाली आयतें आई हैं, और आखिर का जो आधा है वो तो सूरह यूसुफ में ही चला जाता है। तो सूरह यूसुफ में जैसा कि एक आयत है, फलम्मा समिअत बिमक्रिहिन्ना अरसलत इलैहिन्ना व आतदत लहुन्ना मुत्तकआ व आतत कुल्ल वाहिदतिन मिनहुन्ना सिक्कीना। दोस्तों, ये जो आयत है उसके बाद फलम्मा रअयनहु अकबरनहु व क़त्तअना अयदियहुन्ना, काफी मुश्किल आयत है। फिर उसके आगे भी एक रुकू स्टार्ट होता है, वदखल मअहु सिन्न फतयान क़ाल अहदुहुमा इन्नी अरानी अअसिरु खमरा, ये भी काफी मुश्किल है। फिर उसके बाद वाला एक रुकू आता है, क़ाल मलिकु इन्नी अरा सबअ बक़रातिन सिमान याकुलुहुन्ना सबउन इजाफु, ये जो रुकू है। तो दोस्तों ये थोड़ा मुश्किल है, हार्ड है, जुबान पर जल्दी से नहीं चढ़ता। इसको याद करने का जो तरीका है वो ज्यादा से ज्यादा इसको रटना है, और रट कर थोड़ा थोड़ा करके किसी एक साथी को या अपने उस्ताद को सुनाना है। यही इसका एक तरीका है कि इसको काफी मेहनत लग जाती है याद करने के लिए। कुरान पाक के दूसरे पारों के मुकाबले में इस पारे को याद करना थोड़ा सा मुश्किल है। आगे चलते हैं हम 3 नंबर जो तीसरे नंबर पर जो पारा आता है मुश्किल के अंदर, वो है पारा नंबर 18। दोस्तों, पारा नंबर 18, इसकी आयतें तो सबसे पहले बात छोटी छोटी आयतें, कुछ आयतें इसमें काफी बड़ी भी आती हैं जो कि पारे के लास्ट में आती है। शुरू में पारा जो स्टार्ट होता है, क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, ये यहाँ से शुरू होता है। और शुरू का आधा तो छोटी आयतें हैं, कुछ एक आध दूसरी मुशाबत वाली आयतें भी आएंगी लेकिन हार्ड है। और आखिर का जो आधा जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तबिऊ खुतुवातिश शैतान, यहाँ से शुरू होता है। इसके अंदर एक आयत का आखिर में चलकर आती है, लैसा अलल आमा हरज वला अलल अअरज हरज, ये भी काफ़ी बड़ी आयत है। इसी तरीके से कुछ मुश्किल आयतें आती है, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द मथलु नूरिही कमिश्कातिन फ़ीहा मिस्बाह अल मिस्बाह फ़ी ज़ुजाजा ज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रियुन यूक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़िय्यतिन वला ग़रबिय्या। कितनी हार्ड आयत है। मैं इन आयतों को पढ़कर इस वजह से आपको बता रहा हूँ कि इनकी पेचीदगी और इनके हार्ड होने को बता रहा हूँ कि कितनी मुश्किल आयतें हैं। तो दोस्तों, कुरान पाक चूँकि ऐसा ही नहीं होगा कि पूरा ही आपको हलवा मिल जाए और आप खा जाओ, ऐसा नहीं है, क्योंकि कुरान मजीद के अंदर कुछ आयतें मुश्किल भी आती है, कुछ आसान भी आती हैं। तो आप अगर इन मुश्किल पारों को याद कर लो तो आखिर के बाकी जो पारे बचते हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान, एक हलवे के मानिंद है। आप आसानी से और इजीली तरीके से उनको याद कर सकते हो। दोस्तों, मेरी बात को हल्के में मत लेना, ये 4 पारों को आप याद कर लो, बाकी कुरान आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान है।
اور ان کو یاد کرنا بھی بہت ایزیلی ہے۔ اور ان پاروں کو اب ایک پارے کے بارے میں بتاؤں گا جو 25واں پارا ہے۔ اس سے پہلے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں، ان پاروں کو یاد کرنے کا جو ٹائم ہونا چاہیے آپ کا، وہ تہجد کے وقت کا ٹائم ہونا چاہیے۔ تہجد کے وقت 1 گھنٹہ نکالو آپ ان پاروں کو یاد کرنے کے لیے۔ عزیز دوستو 4 پارے ہیں، 4 پارے آپ نکال لو، باقی پارے آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائیں گے۔ میرا ایک اس پر بھی ویڈیو آنے والا ہو کہ قرآن پاک کے کون سے پارے آسان ہیں سب سے زیادہ، میں سب کو الگ الگ کر کے انشاءاللہ بتانے کی کوشش کروں گا تاکہ آپ کو یاد کرنے میں بہت زیادہ آسانی ہو، اور نئے طریقے میں قرآن پاک کو یاد کرنے کے ٹپس آپ کو بتانے والا ہو۔ دوستو چینل کے ساتھ جڑے رہنا، جمع رہنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے، اور ہر ایک حافظ تک اس ویڈیو کو پہنچانا آپ کی ذمہ داری ہے، تاکہ کوئی بھی حافظ ایسا نہ ہو جس کو یہ ٹرک نہ جانتا ہو۔ تو دوستو آپ چلتے ہیں پارا نمبر 25 کے جانب۔ دوستو پارا نمبر 25 کافی بڑا پارا ہے، اور اس پارے کو یاد کرنے کے لیے بھی آپ کو کافی محنت کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ ایک طالب علم جب سبق کے طور پر بھی اس کو یاد کرتا ہے تب بھی اس کو پریشانی ہوتی ہے۔ تو یہ پارا جو ہے الیہ یرد علم الساعہ سے شروع ہوتا ہے۔ جب اس کا آدھا پارا ہو جاتا ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ، جب یہاں سے اس کا آدھا پارا آخر کا آدھا پارا ہے، تو یہ بھی کافی مشکل پارا ہے۔ اس میں بھی آیتیں جو ہے ہارڈ آیتیں آئیں گی، اور کافی لمبا اور بڑا پارا ہے۔ تو دوستو یہ 4 پارے ہیں، پارا نمبر 8، 12، 18 اور 25۔ یہ 4 پارے قرآن مجید کے سب سے مشکل پارے ہیں۔ مجھے تو مشکل لگتے ہیں، آپ کو لگتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اس کے خلاف بھی آپ کا ہو سکتا ہے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو یہ پارے آسان لگتے ہو۔ خیر اپنے تجربے کے حساب سے میں بتا رہا ہوں۔ تو دوستو ان پاروں کو یاد کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سب سے مین بات جو ہے، ان کو یاد بھی کرنا ہے۔ ایک حافظ ہوتا ہے، مدرسے میں پڑھنے والا ہوتا ہے، اس کو یاد بھی کرنے کی اس کو ضرورت پڑتی ہے، تراویح کے اندر یاد کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو اب اس کو یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے دوستو، ان پاروں کو اور پاروں کے مقابلے میں زیادہ محنت درکار ہوتی ہے۔ اس کو یاد کرنے کا طریقہ تہجد کا وقت ہے۔ تہجد کے وقت میں ان پاروں کو رٹا جائے، اور رٹ کر اس پر قابو پایا جائے۔ تہجد کا وقت ایک ایسا وقت ہے، اس میں آپ جو بھی یاد کرو گے وہ سیدھا نقش ہو جاتا ہے، اور جب کوئی چیز نقش ہو جاتی ہے تو وہ بھولتی نہیں ہے۔ اس لیے اس کا 1 رکوع 2 رکوع پکڑ کے آپ ان پاروں کو نکالیں۔ یہ 4 پارے اگر آپ کے یاد ہو گئے تو باقی قرآن آپ کے لیے حلوے کی طرح ہے، اس کو بہت ہی آسان اور ایزیلی طریقے سے اس پر آپ قابو پا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ 4 پارے بہت زیادہ محنت چاہتے ہیں، تو جو بندہ محنت کرے گا، جو طالب علم محنت کرے گا، وہ اس کو جلدی یاد کر لے گا۔ جو محنت نہیں کریں گے، سستی کریں گے، ان کے لیے دشواریاں پیدا ہوں گی۔ اس لیے محنت کو ٹارگٹ بنائیں، ٹارگٹ بنا کر یاد کریں۔ یاد کرنے والوں کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہوتی۔ تو چلیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اس کے بعد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوں گی۔ تب تک اپنا خیال رکھیں، اور اگر چینل کو اب تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لینا، اور میرے ان حفاظ بھائیوں تک اس ویڈیو کو پہنچا دینا جو قرآن کے یاد کرنے کے لیے پریشان ہے اور قرآن بھول چکے ہیں، تاکہ اس ویڈیو سے ان کا بھی فائدہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔